अस्सलामुअलैकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आपने शेख अल वज़ाइफ़ की एक वीडियो देखी होगी जिसमें उन्होंने दरियाए नील के नक्श के बारे में बात की है। वो मैं अभी आपको उनका क्लिप भी थोड़ा दिखाती हूँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताती चलूँ कि स्क्रीन पे यह माहनामा अबकरी दिसंबर 2023 का रिसाला है, जिसमें उस नक्श के फ़वाइद और कमालात बयान किए गए हैं और जिस तरीके से उसे पढ़ना है वो उसकी डिटेल बताई गई है। अगर आप इस रिसाले पे देखें, सफ़ा नंबर 64 पे इस नक्श के बारे में डिटेल्स दी हैं और बताया है कि इस नक्श के करने से क्या करिश्मात और हैरत अंगेज़ कमालात आपकी ज़िंदगी में रूनुमा होंगे। और वो कौन सा नक्श है, वो आपके नवंबर के शुमारे अबकरी में शाया हुआ है, सफ़ा नंबर 4 पे। ये मैंने कट करके रखा हुआ है, अगर आप देखें तो ये वो नक्श है जो नवंबर के शुमारे में शाया हुआ है, जिसका अमल आपने करना है और किस तरीके से करना है वो मैं आपको भी बताती हूँ। उससे पहले मैं चाहती हूँ कि मैं शेख अल वज़ाइफ़ का छोटा सा क्लिप आपको इस बारे में सुना दूँ ताकि आपको इसकी अफादियत का अंदाज़ा हो। हाँ आया हूँ। नील अपनी मौजों पे है। मैं नील को कह रहा हूँ, नील आबाद रहे, शाद रहे। सदका अमीरुल मोमिनीन उमर इब्न खत्ताब का। जो नील का नक्श है और जो नील का ख़त है वो एक ज़िंदगी है और एक हकीकत है। इंशाअल्लाह उनके घरों में ऐसे ही दरियाए नील के तरह रिस्क के चश्मे, रिस्क के दरिया, इज़्ज़त के दरिया, बरकत के दरिया, सेहत के दरिया, खुशियाँ खुशहालियों के दरिया हमेशा बहते रहेंगे इंशाअल्लाह। ये आपने अभी शेख अल वज़ाइफ़ से दरियाए नील का थोड़ा सा फ़ायदा और सुना है, जो कि उसका तरीका है वो मैं आपको बताती चलूँ। मैंने एक वीडियो और भी अपलोड की थी, लेकिन उसका अमल था वो सिर्फ़ जुमे के दिन के लिए था और उसके फ़ायदे भी आपने देख सकते हैं उस वीडियो में आप। लेकिन जो ये वाला नक्श है जो कि मैंने अभी आपको स्क्रीन पे दिखाया था, मैं दोबारा भी दिखा दूँगी। उसके जो फ़ायदे हैं वो और जो उसका तरीका है, जो तरीका है वो ये है कि आपने अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद इस नक्श को देखते हुए 11 बार सूरह कौसर की तिलावत करनी है। इस नक्श को देखते हुए आप सूरत कौसर पढ़ेंगे 11 बार, अव्वल आखिर दरूद शरीफ मत भूलिएगा। और उसके बाद आप उसका सवाब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, महारतुल मोमिनीन को, अहले बैत में जो कि शामिल हैं और उनके दामाद और आपके बेटे बेटियां, नवासे नवासियां शामिल हैं, उनको आप हदिया करेंगे। उनके साथ आप हज़रत उमर यारान उमर में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अली मुर्तज़ा, हज़रत इमाम हसन हुसैन, इमाम ज़ैनुल आबिदीन, इमाम जाफ़र सादिक, उनकी आले औलाद, अशरा मुबशरा सहाबा और उनकी आले औलाद को हदिया करेंगे। ये अमल आप वज़ू बेवज़ू हर हालत में कर सकते हैं। और इस अमल का हदिया जो है वो ये है कि आपने 110 रुपये की शीरनी या फिर 110 रुपये हस्बे तौफीक शीरनी या और हदिया जो है वो आपने 110 रुपये घर के हर फर्द भी दे सकते हैं, उनकी तरफ से भी दे सकते हैं, या आप पूरे घर की तरफ से भी हदिया दिया जा सकता है। उसके अलावा इस नक्श को देखते हुए आपने ये अमल करना है, लेकिन इसका जो फ़ायदा है और तरीका है वो मुख्तलिफ है, मुख्तलिफ मकसद के लिए। अगर आप दौलत, इज़्ज़त और बरकतों के दरिया पाना चाहते हैं, तो जैसे हज़रत उमर ने ख़त लिखा था दरियाए नील को, तो उसी तरह आप और ख़त लिखने की वजह से दरिया में इतनी बरकत हुई कि वो आज तक रवा दवा है। और तो आप दिन में एक दफ़ा इसको पढ़ लें इसी तरीके से। और ये नक्श जिस किसी के भी पास होगा उसकी और उसकी नस्लों में दौलत, तवंगरी, बख्त और नेमतों के ऐसे दरिया होंगे जो कभी भी ख़त्म नहीं होंगे, खुश्क नहीं होंगे। इसी तरह अगर आप खुदा ना खास्ता किसी के घर का मसला है, उजड़ने को है, तलाक तक बात पहुंच चुकी है, या मियाँ बीवी की आपस में नाचाकियाँ हैं, घरेलू झगड़े हैं, रंजिशें हैं, नफ़रतें हैं, और उनके लिए तरीका ये है कि आपने हर माह जो अबकरी में शाया होगा दरियाए नील का नक्श, उसका अमल करना है। इसी तरह इंशाअल्लाह सारी रंजिशें ख़त्म हो जाएंगी और नफ़रतें जो हैं मोहब्बतों में बदल जाएंगी इंशाअल्लाह। इसका जो तीसरा फ़ायदा है वो जादू जन्नात के मसाइल से निजात का है। और वो आपने अमल जो है
لیکن اس کا فائدہ آپ کو تب ہوگا اگر آپ یہ باقاعدگی سے کریں گے، اور وہ ماہ نومبر میں جو شائع ہوا ہے نقش جو کہ میں نے آپ کو دکھایا تھا وہی والا کرنا ہے، اور اس کو آپ نے ڈیلی کرنا ہے، اور اس کو کرنے کے بعد آپ نے اس کو روز تکیے کے نیچے رکھ کر سونے کا معمول بنا لینا ہے۔ اس سے یہ ہوگا انشاءاللہ جادو جنات چل کر راگ کر ڈھیر ہو جائیں گے، اور ہدیہ دینا بالکل مت بھولیے گا۔ اس کا ایک اور فائدہ ہے نافرمان اولاد کا مسئلہ، جو والدین اپنے اولاد کی بے راہ روی سے تنگ آ چکے ہیں، اور اولاد جن سے ماں باپ کو بہت امید ہوتی ہے کہ وہ سہارا بنیں گے، وہ سہارا کی بجائے ایک آزمائش بن کے رہ جائیں اور ماں باپ بہت پریشان ہوں، تو ان کی پریشانی کے لیے نقش بہت ہی فائدہ مند ہے۔ ہر ماں باقاعدگی سے اس کو کریں، ایک دفعہ دن میں روز کر لیں، انشاءاللہ اولاد بہت جلد آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک اور فرما بردار بن جائے گی۔ ایک اس کا اگلا فائدہ جو کہ ہے بندشیں اور رکاوٹیں جن کی ختم نہ ہو رہی ہوں اور وہ اتنی سالہ سال پرانی ہوں، تو ان بندشوں اور رکاوٹوں کو ختم کرنے کے لیے دریائے نیل کے نقش کا عمل جو ہے آپ کو دن میں 3 مرتبہ کرنا پڑے گا۔ اس میں آپ نے ایک دفعہ نہیں کرنا، دن میں 3 مرتبہ کرنا ہے، اور اس کا ہدیہ آپ جو میں نے 110 روپے آپ کو بتایا دینے ہیں اس نقش کے، اور شیرنی حسب توفیق دینی ہے، وہ الگ ہے۔ لیکن اگر آپ بندشیں اور رکاوٹوں کے لیے یہ عمل کر رہے ہوں گے تو آپ نے کسی بھی دن 313 روپے کسی مستحق کو صدقہ ضرور کرنا ہے اس مہینے میں، اور 3 دفعہ روز پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ بندشیں رکاوٹیں بہت جلد ختم ہو جائیں گی اللہ تعالیٰ کے حکم سے۔ اسی طرح آپ نظر بد کا جو لوگ شکار ہیں، کیونکہ نظر بد بہت جادو جنات اور بندشوں سے بھی بڑھ کر ہو جاتی ہے، آپ نے وہ کہاوت سنی ہوگی کہ نظر بد اونٹ کو ہنڈیا میں پہنچا دیتی ہے اور انسان کو قبر میں۔ تو نظر بد کی وجہ سے بہت سے گھرانے جو ہیں تباہ ہو گئے ہیں، اور کچھ لوگوں کا کاروبار چلتے ہوئے ختم ہو گیا، نوکری سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، اور ناکامیاں ان کی مقدر بن گئی ہیں۔ تو ان کے لیے دریائے نیل کا نقش جو ہے بہترین خوشیاں ان کے لیے واپس لا سکتا ہے انشاءاللہ۔ جو لوگ جن کی مرادیں پوری نہیں ہوتی، کوئی ایسی مراد ہے جن کے لیے پریشان ہیں پوری نہیں ہو رہی، تو انہیں چاہیے دل کی حسرتیں دل میں لے کر وہ نہیں جائیں گے انشاءاللہ، وہ مایوس ہونا چھوڑ دیں، دریائے نقش کے نیل نقش کو ضرور کریں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، انشاءاللہ ان کی بہت جلد مرادیں پوری ہو جائیں گی۔ آخری جو فائدہ میں بتانا چاہتی ہوں وہ ہے شوہر کی بے راہ روی۔ آج کل یہ مسئلہ بھی بہت زیادہ ہے، وہ شوہر جو بیوی پہ توجہ نہیں دیتے اور بے راہ روی کے شکار ہیں اور اپنے جیون ساتھی کی کوئی پرواہ نہیں کرتے، اور انہیں چاہیے کہ وہ شوہر بھی بیوی کے لیے کر سکتے ہیں اور بیوی بھی شوہر کے لیے کر سکتی ہیں۔ انہیں چاہیے کہ تصور کرتے ہوئے اپنے شوہر کا، یا اگر بیوی کا شوہر کر رہا ہے تو اپنی بیوی کا تصور کرتے ہوئے بلا ناغہ اس نقش کو 7 بار کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے 7 بار اس نقش کو دیکھتے ہوئے دن میں سورۃ کوثر اسی طرح 11 دفعہ پڑھنی ہے جیسے میں نے آپ کو بتائی ہے، تو انشاءاللہ آپ کا جیون ساتھی راہ راست پہ بہت جلد آ جائے گا۔ تو یہ تھے سارے فائدے، اور یہ ہے دریائے نیل کا نقش۔ نقش کا عمل ضرور کیجیے گا، اس کے بہت فائدے ہیں اور بہت سے لوگ کر کے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ یہ تو میں نے آپ کو بہت کم اس کے فائدے بتائے تھے، اس کے علاوہ اس میں جادو جنات، لا علاج بیماریاں، رشتوں کے مسائل، گھریلو جھگڑے، آپس کی ناچاکیاں، نافرمان اولاد، کاروبار میں زوال، بے اولادی، فکر و فاقہ اور زندگی کے تمام مسائل اور پریشانیوں سے ان لوگوں کو نجات مل جائے گی جو یہ نقش کر رہے ہیں، مقدر کا سکندر بن جائیں گے وہ۔ اور یقین کریں بہت سے لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بھی اس سے ضرور فائدہ حاصل ہوگا۔ چند مہینے، چند ہفتے ہی عمل کر لیجئے اور انشاءاللہ آپ کو اپنی من کی مراد ضرور ملے گی۔ مجھے بھی اپنی دعاؤں میں ضرور شامل کیجیے گا۔ جزاک اللہ۔